देखती आंखों सुनते कानों मोहम्मद ताहिर आपको अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सलाम में मोहब्बत पेश करता है। इससे पहले हम पिछली वीडियोज़ में क़याम की 10 सुन्नतें, तकबीर तहरीमा की 10 सुन्नतें बयान कर चुके हैं और आज हम रकू की 7 सुन्नतें आपके सामने बयान करने लगे हैं। और कल की वीडियो में इंशाअल्लाह रकू करने के बाद हम जब खड़े होते हैं उसे कौमा कहते हैं, उसकी हम इंशाअल्लाह 5 कौमा की सुन्नतें कल बयान करेंगे। तो आइए आज हम आपके सामने रकू की 7 सुन्नतें बयान करने लगे हैं। समाअत फरमाएं और इन्हें याद करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारी वीडियो को सदका जारिया और सवाब की नीयत से आगे शेयर करें ताकि अमल करने वाला अमल करे और आपको सवाब मिलता रहे। नंबर 1, रकू के लिए लफ्ज़ अल्लाहु अकबर कहना ये सुन्नत है। इससे अगली सुन्नत है रकू में 3 बार सुबहान रब्बियल अज़ीम कहना, ये भी सुन्नत है। और अगली सुन्नत है मर्द का घुटनों को हाथ से पकड़ना, यानी कि दोनों हाथों की हथेलियां घुटने की गोल हड्डी पर रख लें और उंगलियों को खोल दें तो ये पकड़ने के हुक्म में आएगा। मर्द का दोनों हाथों से घुटनों को पकड़ना ये सुन्नत है। इससे अगली सुन्नत है उंगलियां खूब खुली रखना, यानी कि उंगलियों को मिलाना नहीं है बल्कि उंगलियों को खोल कर रखना है। दोनों हथेलियां दोनों घुटनों की गोल हड्डी पे रखें और उंगलियों को खोल दें, ये पकड़ने के हुक्म में भी आएगा। और खूब उंगलियां खुली रखना, ये 2 सुन्नतें पूरी हो जाएंगी। और इससे अगली सुन्नत है कि रकू में दोनों टांगों को सीधा रखना। कुछ लोग कमान की तरह गोलाई में टांगों को रखते हैं तो उनका ये शक्ल रकू की बनाना ये मकरूह तहरीमी है, गलत है, खिलाफ सुन्नत है। लिहाजा आप टांगें सीधी रखेंगे, गोल नहीं करेंगे कमान की तरह, तो फिर वो रकू की शक्ल गलत नहीं होगी। टांगों को सीधा रखना ये सुन्नत है। बहवाला आलमगीरी जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 74 के हवाला से ये मैंने आपके सामने मसाइल पेश किए। अब आइए अगली सुन्नतें रकू की समाअत फरमाएं। रकू में जो पीठ है वो अच्छी तरह सीधी बिछी हुई हो, और यहाँ तक फुक़हा ने लिखा है कि अगर इतनी पीठ की हड्डी सीधी नहीं है कि अगर आप पानी का प्याला रखें और वो गिर जाए तो फिर समझ लें रकू की शक्ल गलत है। लिहाजा रकू में अपनी पीठ की हड्डी जो है, पुश्त जो है वो बिल्कुल सीधी रखें, ताकि फुक़हा ने लिखा है कि पानी का प्याला पानी से भरकर आपकी पुश्त पे रखा जाए तो वो गिरे नहीं, तो तब वो रकू की शक्ल सही होगी। ये सुन्नत है। इससे अगली सुन्नत है कि सर ऊंचा नीचा ना हो रीढ़ की हड्डी से। सर ऊंचा ना हो, ये ना हो कि हड्डी रीढ़ की सीधी है लेकिन सर ऊंचा है बहुत ज़्यादा और रीढ़ की हड्डी नीचे हो तो भी गलत है, या कि रीढ़ की हड्डी तो सही है लेकिन सर नीचे बहुत ज़्यादा चला गया है, तो इस तरह पानी का प्याला रखेंगे तो वो गिर जाएगा, जो फुक़हा ने मिसाल दी है समझाने के लिए। तो लिहाजा रीढ़ की हड्डी जिस तरह सीधी है तो सर भी उसके बराबर सीधा हो, ना ऊंचा हो ना नीचा हो, तो ये भी सुन्नत है। यहाँ पे एक हदीस रसूल ऐड कर देता हूँ, अस्सुननुल कुबरा जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 126। तो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं रकू के बारे में कि उसकी नमाज नाकाफ़ी है, यानी कामिल नहीं, जिसकी रकू और सुजूद में पीठ सीधी नहीं। तो सजदे में भी पीठ सीधी हो, रकू में भी पीठ सीधी हो। अगर पीठ गड़बड़ हुई या गलत हुई तो हजूर अलैहिस्सलाम क्या फरमा रहे हैं बहवाला अस्सुननुल कुबरा, हजूर फरमाते हैं कि जिसकी सजदे में रकू में पीठ सीधी नहीं उसकी नमाज नाकाफ़ी है, यानी कामिल नहीं। लिहाजा रकू में भी पीठ सीधी रखें, गर्दन भी सीधी रखें, सर भी सीधा रखें, न सर ऊंचा हो न नीचा हो, और सजदे में भी पीठ सीधी हो तो हदीस पे भी अमल होगा, सुन्नत पे भी अमल होगा। अगली हदीस समाअत फरमाए मुस्लिम शरीफ के हवाले से जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 180। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रकू और सुजूद को सही अदा करो, मैं तुम्हें अपने पीछे से भी देखता हूँ। तो पता चला हुजूर अलैहिस्सलाम उम्मत के अहवाल भी देखते हैं, इबादात भी देखते हैं, सही तरीक़ाकार भी देखते हैं। और एक और हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मफ़हूम है, हुजूर फरमाते हैं नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। तो जो नमाज पढ़ता है समझ ले उसने हुजूर की आंखों को ठंडा कर दिया, जो नहीं पढ़ता समझ ले उसने हुजूर को गमज़दा कर दिया। तो हुजूर अच्छे अमाल से खुश होते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और बुरे अमाल हों गुनाह हों तो हुजूर गमज़दा हो जाते हैं।
تو اس طرح رکوع اور سجود صحیح ادا کرو، خدا کی قسم میں تمہیں اپنے پیچھے سے دیکھتا ہوں، حضور فرما رہے ہیں۔ تو رکوع اور سجود کا نام لے کر بحوالہ مسلم شریف، لہذا رکوع سجود صحیح ادا کریں، ریڑھ کی ہڈی سجدے اور رکوع میں صحیح رکھیں، سر بھی صحیح رکھیں تاکہ سنت پہ بھی عمل ہو، حدیث پہ بھی عمل ہو۔ آئیے اگلی سنت کیا ہے کہ اگر آپ تلاوت کر چکے ہیں، سورت الحمد شریف کی بات پڑھ چکے ہیں، تو کھڑے ہیں، کھڑے ہو کر اللہ اکبر مت کہیں۔ مثلا میں نے یہ سورت پڑھی، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، اللہ اکبر۔ اب کھڑے ہوتے میں نے اللہ اکبر کہہ دیا، اب رکوع میں خاموشی سے چلا جاؤں تو یہ خلاف سنت ہے۔ آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں، یہ سنت ہے، یعنی کہ اللہ اکبر را ختم ہو ادھر آپ کا رکوع ختم ہو، یہ سنت ہے۔ اب اللہ اکبر کیسے کہہ کر رکوع میں جائیں، یعنی کہ اللہ اکبر، اس طرح اللہ اکبر آہستہ آپ پڑھیں گے، اکیلے میں ظاہری بات ہے، میں ویسے آپ کو سمجھانے کے لیے اونچا پڑھوں، اللہ اکبر، یعنی کہ اللہ اکبر کی جو لفظ اللہ کی لام ہے اس کو کھینچیں گے، اس کو کھینچ کر آپ رکوع میں جائیں گے اور تکبیر بھی کہتے جائیں گے، لفظ اللہ کے لام کو کھینچیں گے اور رکوع میں چلے جائیں گے، اللہ ایسے کہہ کے نیچے شروع ہو گئے آپ رکوع کی طرف، اور اکبر کہیں تو آپ کا رکوع بھی ختم ہو جائے، آپ کی رکوع کی تکبیر بھی ختم ہو جائے، اس فاصلے کو آپ اس طرح پورا کریں گے، اللہ اکبر کہتے ہوئے نیچے گئے، لفظ اللہ کی لام کو کھینچا اور اکبر را مکمل ہوئی، رکوع مکمل ہو گیا۔ بہار شریعت جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 72 پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ لفظ اللہ کے لام کو بڑھائیں، با کو نہ بڑھائیں یا حمزہ کو نہ کھینچ دیں، اکبر یا اکبار، ٹھیک ہے، اکبر یہ بھی غلط ہے، اکبر یہ بھی غلط ہے، با کو اور حمزہ کو نہیں کھینچنا بلکہ لام کو بڑھائیں، اللہ اکبر، کسی اور حرف کو نہیں بڑھانا، نہ با کو نہ حمزہ کو، لام کو بڑھائیں۔ تو یہ بہار شریعت کی جلد نمبر 3 میں لکھا ہوا ہے، حصہ نمبر 3 میں، پیج نمبر 72۔ اب آئیے، نماز آپ کی رکوع میں ایک غلطی کرنے کی وجہ سے فاسد بھی ہو جائے گی، آپ کی نماز جو ہے دوبارہ آپ نے لوٹانی ہوگی، دوبارہ آپ کو پڑھنی ہوگی، کہیں یہ غلطی مت کر بیٹھیے گا۔ آخری بات سنیں، پھر ہماری یہ 7 سنتیں جو رکوع کی تھیں وہ پوری ہوگی۔ آخری بات یہ ہے کہ اگر ایک بندہ کہتا ہے رکوع کی تکبیر میں جاتے ہوئے، رکوع کی تکبیر ایسے کہتا ہے، اللہ اکبر، یعنی کہ اب میں نے حمزہ کو کھینچ دیا ہے، یا اللہ اکبر، اب با کو کھینچ دیا، تو یہ ایک تو لفظ اللہ بگڑ گیا، اور اکبر وہ بھی اللہ کی شان ہے، سب سے بڑا اللہ ہے، وہ بھی لفظ بگڑ گیا، میں بھی ختم ہو گیا، لفظ اللہ بھی بگڑ گیا، اور یہ حمزہ کھینچنے اور با کھینچنے سے آپ کی نماز فاسد ہو گئی، آپ کو نماز دوبارہ پڑھنی ہوگی، لہٰذا لام کو کھینچنا ہے، اللہ اکبر۔ اب حمزہ اور با کو میں نے نہیں کھینچا، لیکن اب کھینچ کے غلطی کے جو کرتے ہیں وہ میں مثال کے طور پہ آپ کو سمجھا رہا ہوں، اللہ اکبر، یہ با بھی کھینچی، الف بھی کھینچا، یہ غلط ہے، اس سے نماز فاسد ہو جائے گی۔ بحوالہ در مختار رد المختار صفحہ نمبر 232 جلد نمبر 1 کے حوالے سے میں نے یہ آخری جو نماز فاسد ہو جائے گی مسئلہ آپ کے سامنے بیان کیا ہے۔ حوالہ جات اس لیے بتاتے ہیں تاکہ آپ اگر ریسرچ کرنا چاہیں، تحقیق کرنا چاہیں تو آپ کو آسانی ہو۔ لہٰذا یہ تھی رکوع کی سنتیں۔ کل ہم قوما کی سنتیں بیان کریں گے، جو رکوع کے بعد ہم نے سیدھا کھڑا ہونا ہوتا ہے، یہ تو واجب ہے۔